अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, सोलर पैनल्स पर 10% टैक्सेस, पेट्रोल पर ₹2.5 लीटर कार्बन लेवी, रिवायती कारों पर 3% नया टैक्स, 463 अरब के नए टैक्सेस, विफाकी बजट मंजूर हो गया। जब बजट पेश हुआ तो आपने कहा था कि पाकिस्तान का नया नाम अशराफिया जमहूरिया टैक्सिस्तान होना चाहिए, यानी अगर आदमखोर बजट होगा तो आदमखोर निज़ाम आएगा। आपका ये जुमला बड़ा वायरल हुआ है, इसका मतलब है लोगों को आपकी बात समझ आना शुरू हो गई है। अल्लाह करे वरना मेरी ज़िंदगी के 33-34 साल बर्बाद, और कोई मेरा स्टांस नया नहीं है, कोई मैं नई बात नहीं कर रहा। देखो, अब मैंने पहले भी शायद आपसे कहा है, एक होता है रेपिटेशन, एक होती है रीइंफोर्समेंट। क्या करते हो? एक पत्थर तोड़ते हो, हथौड़ा मारते हो, 1, 2, 10, 20, 50वीं चोट पे वो अगर टूटता है तो आपको लगता है इसी चोट पे नहीं, वो जो 49 पहले ज़रबें आपने मारी होती हैं, अच्छा इसी तरह कुछ ये इंस्पिरेशन आपको कुरान पाक से मिलती है। वहाँ आपको लगेगा कि बहुत सी चीज़ें मुख्तलिफ अंदाज से या मुख्तलिफ एंगल से रिपीट की जा रही हैं। वो रेपिटेशन नहीं है, वो रीइंफोर्समेंट है। एक शेर है, देख है दीदा तर ये तो मेरा चेहरा है, संग कट जाते हैं पानी की जहाँ धार गिरे। एक ज़माने में कॉरपोरेशन के नलके होते थे, नीचे पत्थर रखा होता था, तो 10, 12, 15 साल के बाद वो पत्थर में ना एक वो प्याला सा बन जाता था, कतरे टपक टपक के। अल्लाह करे इन लोगों को समझ आ जाए। मेरा तो इसमें ज़ाती ना कोई एजेंडा, ना कभी किसी पॉलिटिशियन से। देखो, आदमखोर बजट आदमखोर निज़ाम को जन्म देगा और आदमखोर अवाम पैदा होंगे। इस मुल्क में सुन रहे हो, देख रहे हो क्या कुछ हो रहा है। माँ बच्चे मार रही है, ये कभी सुना था? भाई भाई को मार रहा है, छोटी छोटी बातों पे मुश्तिल। क्यों? पूरी कौम एबनॉर्मल किस्म की हो चुकी है। कौम से मुराद ये बड़े गाटों, बड़े बड़े टिड्ढां वाले नहीं, आम आदमी वो नीम पागल हो चुका है। मैं अक्सर दोस्तों को भी कहता हूँ, आपको भी कहा है कि कभी सड़क पे, अभी तो गर्मी है, हफ्सों का, आराम से आधा घंटा खड़े होके जो लोग चिंचियों पे जा रहे होते हैं उनकी सिर्फ शक्लें देख लो, वो इंसानी चेहरे लगते ही नहीं, एक्सप्रेशनलेस, बंजर चेहरे, वीरान आंखें, आधे मुंह खुले, कख होश नहीं। देखो, ये जुमला अगर वायरल हो गया है तो मेरा ख्याल है कि ये अजर, ये मुआवजा है मेरा असली। मैं इकोनॉमिक्स पढ़ के अगर आया था जर्नलिज्म में या इस तरफ, जर्नलिस्ट तो मैं हूँ नहीं, मैं तो पीरियडिकल्स का आदमी था, बाद में अभी कॉलम शालम ये वो तो। अच्छा देखो, इनके साथ ये क्या हैं, खुदकुशियाँ करते हैं, फलाना करते हैं, घरों में पड़े हैं, रो रहे हैं। मैं कम निकलता हूँ, लेकिन वो ख़ास तौर पे इधर एक सड़क, मुझे नाम अब याद नहीं रहते, वहाँ जो बीच में एक बेल्ट होती है, ग्रासी बेल्ट, उस पर मैं देखता हूँ किलोमीटर तक मजदूर बैठे होते हैं जिनके हाथ में वो औजार वगैरह होते हैं। कर क्या रहे होते हैं? इंतज़ार। किस चीज़ का? मजदूरी का। क्यों कर रहे होते हैं? बच्चों को रोटी देनी होती है। यहाँ तक तो ले आए हो। प्रॉब्लम ये है कि ऐसे होता नहीं। देखो, माँ के पैरों के नीचे जन्नत है और फलाना बड़ा, मुल्कों को हम गोरे मदरलैंड, हम कहते हैं मादरे वतन, ये सुतेली माँ, वो कहते हैं धरती माता। ये है क्या? माँ भी उस वक्त तक जिसके पैरों के नीचे जन्नत है दूध नहीं देती जब तक बच्चा चांगड़े नहीं मारता। और अगर इंसान है कोई, उसको चांगड़े मारने से एक कदम आगे जाना होगा। धरती माँ के कान जरा खराब हैं, वो रोना पीटना मातम से जरा ज्यादा लाउड मांगती है। ये देखो, बात सुनो, मैं इन चीज़ों में इसलिए बोलते घरों में बैठे हैं और को पता नहीं क्या, कुछ नहीं होता।
ہم نے تو مذاق بنایا ہوا ہے. ہمارے ہاں تو ایک خاص طبقے نے ریلیجن کو ایسے بنایا ہے کہ لوگ ہی پاگل ہو گئے. قدم قدم پہ کہتے ہیں اللہ کی مرضی. کا بات سنو, ہماری ایوریج عمر کتنی ہے, جیپنیز کی کتنی ہے, اسکینڈینیوینس کی کتنی ہے, وہاں تو خدا اور نہیں. کچھ رسپانسبلٹی دیکھو. ایک صحابی حضور نے دیکھے مدینہ میں, تو انہوں نے کہا کہ کام پہ نہیں گئے. انہوں نے کہا حضور میں گیا تھا تو مجھے کو پتہ نہیں کام یاد آ گیا. تو کہتے ہیں کہ تمہاری جو بکریاں ہیں وہاں چرواہا ہوگا, ان کے پاس کوئی ہے. تو اس نے کہا میں اللہ کے توکل پہ چھوڑ آیا ہوں. تو حضور نے کہا بھاگ واپس, وہاں بھوکے بھیڑیے بھی اللہ کے توکل پہ پھر رہے ہیں. انہوں نے پتہ نہیں کیا بنا دیا ہے. اچھا, اب کئی میرے مجموعے ہیں کالموں کے, آج تک تو مجھے خیر نہیں پڑی, لیکن خیر جو اپنے حصے کا جو کام کرنا ہوتا ہے وہ بندہ کرتا ہے. اجر دینے کے قابل کچھ ہوگا تو آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں, ورنہ قبر میں صحیح یہ ملے گا. اگر میرے اندر کوئی کھوٹ ہوگا تو اسی طرح چلنے دو, اور کیا فرق پڑتا ہے. صوفی شاعر کہتا ہے نا, مالی دا کم پانی لانا پر مشکاں لاوے. ان کو نہیں اپنے حال پہ رحم آتی. کھاتے پیتے بندہ, اس کے اندر اگر ایک درد بھرا دل ہو, وہ اس کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود اس کے پاس کچھ نہیں رہتا. آگے چلو, یہ پتہ نہیں کیا سوال کیا تھا, میرا ہی تر گیا. ہاں, ٹیکسس, بالکل نیا نام اشرافیہ جمہوریہ ٹیکسستان. تنخواہیں اپنی ضربیں دیتے ہوئے شرم نہیں آتی. یار کمال کانفیڈنس ہے, چونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہم بھیڑ بکریوں پہ حکومت کر رہے ہیں. چارا چورا کھا کے بس لگے پھر دینے, مر نہیں رہے, آبادی پھر بھی بڑھ رہی ہے. تو who cares. یہ نہیں ہے, یہ اور طبقہ ہے. بات سنو نا, جب ہم دیکھتے ہیں کسی معصوم بچے کے ساتھ جاتی یا کوئی ظلم یا کوئی قتل, تو بندہ سوچتا ہے یار یہ کیسے ہو سکتا ہے. یہ اب جو اسرائیل نے کیا ہے یا جو باقی یہ آپس میں پوری دنیا میں جو تماشا لگا ہوا ہے, ان کے اندر دل نہیں ہے. یہ دھندے کے لوگ ہیں. بنارسی ٹھگوں پہ ایک کتاب ہے امیر حسین ٹھگ کے اوپر کسی گورے کی, وہ پڑھنا. اتنے صفاق اور بے رحم ہوتے تھے وہ پورا قافلہ مار کے گہرے کھڈے میں دفن کر کے اوپر آگ جلا دیا کرتے تھے, اوپر, تاکہ کوئی کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ آئے کہ نیچے ایک اجتماعی قبر ہے. چلو ٹھیک ہے. حضرت صاحب, دوسری طرف سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے بجٹ پر سٹیٹمنٹ دی کہ ٹیکس نظام انصاف پر مبنی نہیں. بجٹ نے ثابت کر دیا یہ نظام نہیں چل سکتا. تنخواہ دار طبقہ 600 ارب روپے کا ٹیکس ادا کر رہا ہے. اس ملک میں چند لاکھ لوگ ہی ٹیکس ادا کر رہے ہیں. 44% عوام غربت کی لکیر سے نیچے ہیں. بجلی گیس مہنگی کر دی گئی. اچھا, ویسی بات یہ ہے کہ سابق وزیر خزانہ ہمارے مفتاح اسماعیل, ان کا بھی میں بیان پڑھ رہا تھا کہ غریبوں پہ ٹیکس لگاتے وقت آئی ایم ایف یاد آتا ہے اور ایم این ایز اور ایم پی ایس کی تنخواہیں. یار بات سنو, اچھی باتیں کر رہے ہیں یہ کون لوگ ہیں, یہ کن کے اردلی رہے ہیں. یہ پہلی بار ایسا یہ ٹیکسستان ہوا ہے, پہلی بار اس طرح کا بجٹ آیا ہے. مولا جٹ کے وزن پہ پتہ نہیں معین اختر مرحوم یا کوئی اس طرح کا ہمارا کامیڈین, وہ پتہ نہیں پی ٹی وی پہ چلا تھا, مولا بجٹ, یہ ہو جائے مولا جٹ ہے, ہو جائے مولا بجٹ ہے, مطلب یہ ہو جائے کوئی. تو پرانی بات ہے, پرانی بات ہے. بجٹ نہیں ہوتا, سال کے سال بھیڑیا ہے جس پٹا کھول دیں دے اور عوام دیاں بوٹیاں شوٹیاں یہ. اچھا, لیکن کون لوگ ہیں یہ بھی, I respect them. چلو, وہ بڑا بندہ جو حضور کے بہت جو خلاف تھے اور دین کے خلاف تھے اور بہت کچھ, بعد میں انہوں نے تائب ہوئے, اسلام قبول کیا اور پھر کنٹریبیوٹ بھی کیا. تو میں آج کی تاریخ میں تو ان کی عزت کرنے پہ مجبور ہوں. لیکن میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ تم اچھے خاصے متمول پڑھے لکھے لوگ ہو, تم کن لوگوں کی چاکری کس چکر میں اتنی دیر تک کرتے رہے, تمہیں نہیں پتا تھا
میں تو یہ نہیں کہتا کہ کوئی قرآن پاک پہ ہاتھ رکھ کے بات کرے. میں کہتا ہوں جو بندہ کہتا ہے یہ دہلی کی کرپشن وغیرہ اس کو چھوڑو, اپنے 2 بچے دائیں بائیں کھڑے کرو, ان کے سروں پہ ہاتھ رکھو اور عوام کے سامنے یہ کہو ہم نے کبھی حرام نہیں کھایا. اوے اور نہیں تو یہی کہہ دو ہم نے کروڑوں اربوں ڈالر نہیں لوٹے, کم لوٹے. جانے دو. یہ اب میں مفتاح اسماعیل اور شاہد خاقان عباسی یا رسپیکٹ دیم, چلو کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے, عقل آئی دیر سے آئی, لیکن جب ان کے ہوتے ہوئے بجٹ آتے تھے تو وہ کوئی عوام فرینڈلی بجٹ ہوتے تھے, کچھ بھی نہیں. حسن صاحب, انگریزی اخبار کی رپورٹ کے مطابق نئے بجٹ کی منظوری سے قبل حکومت نے 36 ارب کے نئے منی بجٹ اور نان فائلرز پر پابندیوں میں نرمی کی تجاویز پیش کر دیں. منی بجٹ میں ایک دن کے چوزے پر 10 روپے ایکسائز ڈیوٹی عائد کرنا شامل ہے. سبحان اللہ یار, میں آئی ریئلی لو اٹ. اگر کوئی ڈکیت جڑا ہے وہ اگر پنڈ بھی بن جائے, جگتاں سنانیاں شروع کر دے تو واٹ این آئیڈیا. ویسے پتہ نہیں کس کا چوزا ہوگا جس نے 10 روپے ایکسائز ڈیوٹی ایک دن کے چوزے پہ. یہ دیسی مرغی کا تو نہیں ظاہر ہے, تو غریب آدمی کی. اب بات سنائے, ان لوگوں کو پکڑو, ان کی زبانیں کھینچو جو ویسٹ کو بے راہ روی کا شکار قرار دیتے ہیں. اب بات سنو, اگر یہ ایک دن کا چوزا یہ برائلر نہ ہوتا تمہارے 95% لوگوں کو مرغی کا گوشت نصیب نہ ہوتا. بچوں کو لے جایا کرتے چڑیا گھر, مرغا مرغی دکھا کے کہتے یہ تمہارے دادا پردادا وغیرہ کھایا کرتے تھے. یہ برائلر ان کا احسان ہے, احسان مانو, احسان فراموش ہو. اچھا, میرا ایک مشورہ ہے, ایک دن کے بچے پر بھی ایکسائز ڈیوٹی لگاؤ, نہیں لوٹو. ایک دن کا بچہ, اس میں تو ظاہر ہے یار وہ چوزے سے تو تھوڑا سا بنینو انسان کے ساتھ تعلق ہے نا, اس پہ 100 روپیہ بنتی ہے ایکسائز ڈیوٹی, اس پہ لگاؤ. چونکہ ان لوگوں کی اپنی وارداتیں تو کم نہیں ہونی, وہ تو کنٹرول کرنا ناممکن ہے ہی نہیں ان کے اندر, تو کم از کم آبادی ہی کنٹرول کر لو. لیکن اس میں بھی ایک پرابلم ہے, ان کا ووٹر کم ہو جائے گا. انہیں غلاموں کی جنہیں یہ آسانی سے خرید سکیں, ڈرا دھمکا سکیں, بلی کر سکیں, ان کو غلاموں کی تعداد میں اضافہ چاہیے. اور بات سنو, مجھے کبھی کبھی یہ خیال آتا ہے, کبھی کبھی نہیں اکثر آتا ہے, کہ پاکستان کے ساتھ جو کچھ ہوا, میں ایک حوالے سے بات کر رہا ہوں, باقی دفع کرو. یہ جو بھوک ننگ جہالت, یہ سوچی سمجھی سکیم ہے اشرافیہ کی. ضروری نہیں ہے انہوں نے آپس میں میٹنگیں کی, ایک طرح کے دماغ ایک طرح سوچتے ہیں کہ ان کو انہوں اپنی پئی رہے, انہیں ہوش نہ آنے پائے. ورنہ یار یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک ملک ایٹمی طاقت تو بن سکتا ہے, باقی اناج کی طاقت نہیں بن سکتا. کیوں؟ یہ کچلے رہیں افتاد گان خاک, تاکہ اگر جسمی مردہ ہے تو ایسا ایسا روح بھی مردہ ہو جائے گی, دماغ بھی مفلوج ہو جائے گا. وہ پاگل سے ہوتے ہیں, آوے شیر آیا, بگیاڑ بگیاڑ دے بارے سوچتے ہی نہیں کہ وہ جنہیں دی انہیں سینڈل پائی ہے یا انہیں جتا پایا ہے, میرا تے دے سال گزر سکتا ہے. یہ بات بھی میری لوگوں کو سمجھ نہیں آنی. وہ سوچ ہی نہیں سکتے کہ کوئی جوتا اتنا مہنگا بھی ہو سکتا ہے. گھڑی کی بات نہیں کر رہا, جوتے کی کر رہا ہوں. آگے چلو. ٹھیک ہے سر, نیکسٹ خبر پہ چلتے ہیں. چینی کی فراہمی اور قیمتوں پر قابو پانے کے لیے شوگر ایڈوائزری بورڈ نے 5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی منظوری دے دی ہے. سبحان اللہ بھائی, پہلے 7,65,434 ٹن برآمد کی تھی. اب دیکھو
माल बनाना है, एक्सपोर्ट में भी लंबा रोकड़ा। इत्थे ते गिनती लोगों ਨੂੰ करोड़ तो अगे दी नहीं आती। एक्सपोर्ट में भी माल, इंपोर्ट में भी माल। तवाज़ुन नाम की कोई शय है नहीं। देखो अब फी किलो चीनी 50 रुपए बढ़ी, 5 माह पहले 125 रुपए किलो, आज 190 से 200 के दरमियान। इसमें एक बेहतरी भी है, ये पहले इतने बदमाश लोग हैं, बदमाश गाली नहीं है ये, जिसका माश बद हो। अगर मैं अपने काम से या आप अपने काम से इंसाफ नहीं करते, हम भी बदमाश हैं, जिसका माश बद हो। ये गाली नहीं है, लेकिन गाली है, मतलब गलत है। इसका क्लाशनकोफ, रिवॉल्वर, पिस्टल, गन, छुरी, चाकू से कोई ताल्लुक नहीं है। बदमाश, याद रखना। ये अब ये हमारे इर्द गिर्द किस तरह के टोले हैं तुम्हारे सामने। चीनी दरामद करके अंदाजा लगाओ एक ही कहता है वफाकी वजीर बाय तहफ़्फ़ुज़ ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहकीक। केड़ा तहफ़्फ़ुज़ है ते केड़ी तू तहकीक कीती है? चीनी तू बनाई है, ये भी वैसतों आई है। शक्कर खान वाले हो, ये ऐसे लोग हैं इन्होंने गुड़ पे पाबंदी लगा दी थी, हालांकि वो बेहतरीन चीज़ है। ये तो वाइट पॉइजन है, अवाम के मुंह को पता नहीं क्या लगा हुआ है। आई डोंट यूज शुगर। मेहमान भी आए तो हम उनके सामने चीनी रख देते हैं, शहद रख देते हैं कि दिल करता है फीकी पियो, दिल करता है चीनी डालो, दिल करता है शहद डालो। ये हेल्दी चीज नहीं है। ये हुकूमत को चाहिए ये प्रोपेगेंडा करें ना जरा टीवी पे। टके टके की अचीवमेंट के ऊपर ये कितना लोगों का पैसा जाया करते हैं, इन्हें शर्म नहीं आती। ये करें कि ये जो चीनी है ये वाइट पॉइजन है। अवाम के अंदर भी वो बात नहीं है। मैं जब बात करता हूँ ना, उठो ये करो वो करो, तो उसका मतलब कोई ये नहीं होता कि तुम पत्थर बरसाने शुरू कर दो। ना ना ना, चीनी का बायकॉट करो, का नामो निशान मिट जाएगा। खाओ कसम, नहीं इस्तेमाल करते चीनी, और तुम्हारी हेल्थ के लिए भी बेहतर है। करो बायकॉट। हुकूमत चलाती है कैंपेन, ये वाइट पॉइजन है, इसका इस्तेमाल कम करो। अरे जाने दो। ये कहता क्या है, चीनी दरामद करके कीमतें वापस लाएंगे, और इंपोर्ट करके विच किक बैग ते कमीशन ते फलाना, और इंपोर्ट करनी है, फ्रेट है, कमाल है भाई। अल्लाह माफ करे। देखो बात सुनो, इस मुल्क का अलमिया तो खैर गिने नहीं जाते, एक सबसे बड़ा अलमिया ये है कि लोअर मिडिल क्लास का कोई बंदा भी अगर इक़्तिदार में आ जाए, सियासी हो गैर सियासी हो, वो भी वफादारी बदल लेता है, वो इनमें जा घुसता है। उसे अपना बचपन, उसकी महरूमियाँ, उसकी ज़रूरतें, उसको अपना वो पुराना रहन सहन सब भूल जाता है। वो अपने तबके को डिसोन कर देता है, इनके साथ मिलके वो भी उनके साथ वही शुरू कर देता है। इसीलिए होता हवाता कुछ नहीं, खोती बोर्ड थले आंख लुंदी है। चलो, वेरी ट्रू। ठीक है, ऐसा प्रोग्राम में शामिल करें एक ब्रेक, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लामाबाद में बारिश के बाद सरीना चौक के नज़दीक 9 तामीर शुदा सड़क बैठ गई। दूसरी तरफ लाहौर में पहली बारिश के बाद मॉडल टाउन लिंक रोड की सड़क बैठ गई। हसन साहब, ये सड़कें क्यों बैठ जाती हैं? सड़कें नहीं बैठती, गवर्नेंस बैठती है, हुक्मरानी थूक चाटती है। सड़क नहीं बैठती। सड़क क्या है, तो बेजान चीज़ है। हराम बैठता है, तर्ज़े हुक्मरानी बैठती है। हुक्मरानों के ड्रामे, फुर्तियां, चलाकियां, स्पीडें, रिकॉर्ड मुद्दत में यूं चबूं तो फलाना, ये करके ये सब कुछ बैठ जाता है। और कल नूं हथ मारो
पंजाब के बारे में ये पहली बार हो रहा है, वो पिछली बार, उससे पिछली बार, उससे पिछली बार, उससे पिछली बार, वो थे कौन? ये तो पंजाब हुकूमत अपने सारे साबिका हुक्मरानों की मुंह पे कालक मलती है जब इस तरह के दावे कहती पहली बार। अच्छा देखो, ये सड़क इस तरह बैठती है जैसे उम्मीदवार बिठा दिया जाता है या बिठा दिए जाते हैं। सड़क भी बैठ जाती है, हम खुद भी बैठे हुए हैं, बल्कि लेटे हुए हैं IMF के सामने। औकात क्या है? हमारा आम आदमी वो भी बैठा हुआ है। आगे चलते हैं साहब। अलीमा खान ने कहा कि अली अमीन गंडापुर KP के सूबे का सालाना बजट पास करके माइनस इमरान कर दिया। जो अरकान असेंबली बोझ नहीं उठा सकते तो घर जाएं। जबकि चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर का कहना है कि इमरान खान पाकिस्तान की सियासत का महवर है, दुनिया की कोई ताकत उनको माइनस नहीं कर सकती। मैं उनके ख़ानदान और अलीमा बाजी को तसल्ली देता हूँ। ओ यार तू तसल्ली ना दे, तेरी तसल्ली क्या होती है? जब ये इतना कुछ बंदा फेस कर रहा हो, तसल्लियाँ वगैरह क्या होती हैं? देखो पता नहीं ये अलीमा बीबी ने माइनस का लफ्ज़ किन मानों में, किस स्टेट ऑफ माइंड में, एंड शी इज़ नॉट अ पॉलिटिशियन, तो एक खातून खाना है। बात की बहुत ही फजूल है ये, इसमें कोई शऊर नाम की कोई चीज़ नहीं। देखो बात सुनो, भुट्टो को सिसका के तख्ता दार तक, पहले उसको जेल में जो कुछ उसके, अच्छा वो माइनस नहीं हो सका। वो दामाद ते हुण भी तुहाडे मुल्क का चेहरा है, वो आप माइनस हो गए। मुझे बताएं वो क्या था, वो पता नहीं कसाई कसूई, उसकी एक पालक बेटी अपनी औलाद नहीं थी मुश्ताक हुसैन की, गजाला मुश्ताक मेरा ख्याल नाम था, हमारे साथ थी यूनिवर्सिटी में। तो किधर है वो जस्टिस अनवारुल हक? मजबूर हूँ मैं ये कहने पे, अल्लाह गरी के रहमत करे। मेरे वालिद के वो बहुत करीबी दोस्त थे। मेरे वालिद का नाम था मियाँ निसारुल हक, और दोनों एक दूसरे को ख़त लिखते होते थे। उस ज़माने में साथ जलंधरी भी लिखते थे। किधर है वो? खाक, वो तो सब ने होना होता, लेकिन भुट्टो तो जिंदा है। ओदा नवासा जो उसका खून नहीं है, पिदरी मुआशरे हैं हमारे। बिलावल भुट्टो जरदारी है, वो जरदारी भुट्टो लगा। सुभान अल्लाह। हुकूमत पहले वजीर खारजा होना, वजीर आजम बनन दे ख्वाब देख रहा, तो भुट्टो मर गया। फिजिकल डेथ का क्या है, वो तो हर एक को आती है। देखो बात सुनो, बंदा हो सही पॉलिटिक्स में, मैं बात कर रहा हूं, बंदा हो सही, कत्ल होने पे भी नहीं मरता। तारीख भरी पड़ी है। टीपू सुल्तान, बताओ मुझे, मर गया? नहीं, वहां के लोगों के लिए भी जिंदा है। अच्छा, इब्राहिम लिंकन, मैं टीपू सुल्तान हमारा है, मैं तो वहां के लोगों की बात कर रहा हूं। इब्राहिम लिंकन से लेके JFK कैनेडी तक, ये मर गए, कत्ल हुए, जिंदा हैं। एयरपोर्टां दे नाम उन्हां ते फलां, बंदा मत मरी जाती अमरीका जाके, वो जिंदा है। अच्छा ये तो छोड़ो, ये तो इलीट थी, ये था, वो था, वगैरह वगैरह वगैरह। स्पार्टकस वाज अ स्लेव। सुभान अल्लाह, स्पार्टकस मर गया, उस पर फिल्में बनती हैं, चे गवेरा पे मूवीज बनती हैं। ये नहीं, खास तौर पे इंसान, हमारा तो खैर हाल ही बहुत मंदा है। शख्सियत परस्त माशरों में जो बंदा साउंड बैरियर तोड़ जाए खास तरह का, उससे फिर मौत सिर्फ जिस्मानी आती है। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। सो बात ये गौहर साहब ने और ये वो और भी कुछ लोगों ने ये बात की है, मैं भी पहले ये बात कर चुका हूँ। माइनस नहीं, वो पता नहीं अलीमा बीबी घरेलू खातून है, उनको क्या पता नहीं जेल में क्या होगा, प्रेशर कितना होगा जब उन्होंने ये बात की होगी। मुझे नहीं पता कहाँ की है, किन हालात में की है, लेकिन बहरहाल माइनस क्या होना है भाई। भुट्टो माइनस हो गया, मुझे बता दो। इकबाल साहब माइनस हो गए, उनको भी सेंसर का सामना है इस मुल्क में। जिस खेत से दहकां को मैसर न हो रोज़ी,
اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو. یہ شعر کہیں چھپا ہوا ہے تو مجھے بتاؤ. انہوں نے تو یہ بھی کہا تھا ایک زمانے میں, ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا, پتہ نہیں کیا ہندوستان ہمارا, پتہ نہیں کیا, ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا. سعادت حسن منٹو, اس کو موت آئی, پتہ نہیں انڈیا میں پاکستان میں کتنی موویز بن چکی ہیں. تھے وہ کیا, فوش نگار. یہ لیول ہے ہم لوگوں کا. ہم نے اردو افسانہ کی تاریخ کے عالی شان ترین آدمی کو عدالتوں میں گھسیٹا. الزام کیا لگایا, فوش نگار. آج وہ تمہاری پہچان ہے. نسیم حجازی, او تاریخی جھوٹے سچے ناول لکھن والا بابا, میرے والد کے دوست تھے وہ. ویئر از ہی. ایم اسلم تھے. یہ وجہ 50 بندے میں گنوا دینا. منٹو یاد ہے. چلو ٹھیک ہے صاحب, مجھے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. حسن صاحب, رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ ہم تو تحریک انصاف سے مذاکرات کے لیے تیار ہیں, لیکن وہ ہم سے مذاکرات کے لیے تیار نہیں. پی ٹی آئی والے اقتدار میں آ کر ہمیں جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں, اس لیے جب تک ہم سے ہو سکے گا ہم اپنا زور لگائیں گے اور انہیں اقتدار میں نہیں آنے دیں گے. سبحان اللہ, یہ ایک اعترافی بیان ہے. کمال ہے, اور کمال ذہنیت ہے, اور کمال سوچ ہے. اسی سوچ نے قوم کو کنگال کر کے یہاں تک پہنچایا. اور کنگال صرف وہ نہیں ہوتا جس کے پاس درہم و دینار نہ ہو, جس کی کھوپڑی کام نہ کرے, وہ بھی کنگال ہوتا ہے. اچھا, دوسری طرف رانا ثناء اللہ وہ 92 سال پہلے پیپلز پارٹی میں رہے, ادھر ادھر. اچھا, مجھے ایک بات بتاؤ, تحریک انصاف کا مذاکرات سے انکار ان کا وجود ہی مٹا دے گا. ان کی تو ایک ہی چیز خریدی گئی ہے, اور وہ کو فلاسفر سن, کو دانشور سی, اسپورٹس مین, اور وہ بھی کھیل کی طرح اس نے جان ماری, شوکت خانم وغیرہ, نمل چھمل, وہ دانشور ہیں. اس نے جس طرح ان کو بے نقاب کیا, اب وہ کہتا رہا, ورد کرتا رہا, چور, ڈاکو, لٹیرے, فلانے, ٹی ٹی, پتہ نہیں کیا, منی لانڈرنگ. اچھا, اب وہ بیٹھ جائے ان کے ساتھ تو پی ٹی آئی کا جواز کیا رہ جائے گا؟ مجھے بتاؤ. وہ خودکشی کر لے. رانا ثناء اللہ کو, ہی از اے پولیٹیکل ورکر, اس کو اتنا تو پتا ہونا چاہیے نا. کیوں نہیں بیٹھ رہا؟ جواز ہی ختم ہو جائے گا. پی ٹی آئی اگر ان لوگوں کے ساتھ اگر وہ بات کرتا ہے, میں تو اخباروں میں پڑھتا ہوں نا, مجھے تو نہیں پتا کہ جی میں جن کے پاس اصل طاقت ہے, اقتدار ہے, ان سے بات کروں گا. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے, ان سے بات کر کے ہوگا کیا, پھر اس کی بات کوئی نہیں سنے گا. اس کو پتا ہے ان کو بھی ہوش ہونا چاہیے. تمہارے ساتھ وہ بیٹھ جائے تو پھر تو مستقل ہی بیٹھ گیا, بلا وجہ نہیں کر رہا. وہ جو ہوگا دیکھ. ایک ہمارے پنجابی میں ایک ایکسپریشن ہے, آپ نہیں یا گاہک نہیں. وہ اہم ہی کہتا ہے کہ جن کے پاس اقتدار ہے, یا جن کے پاس جن کی بات میں کوئی وزن ہے, یا پیپل ہو ریئلی میٹر, تم 47 وغیرہ ہوتے نہیں, ان کے ساتھ مذاکرات وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ان کے ساتھ اگر مذاکرات ہوتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کا پھر اللہ ہی حافظ ہوگا. چلو بالکل ٹھیک, صحیح. حضرت صاحب, پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند کا کہنا ہے کہ جنگی اسلحہ اور ساز و سامان کے لحاظ سے ہم ٹھیک جا رہے ہیں, لیکن اب ہمیں لوگوں کے دل و دماغ بھی جیتنے ہوں گے, حقیقت ماننا ہوگی, فیصلہ سازوں اور عوام کے بیچ بہت زیادہ فاصلے ہیں. دیکھو, باتیں تو ساری ندیم افضل چند نے ٹھیک کہی ہیں. ہی از ون آف دوز ویری ویری فیو پیپل آئی ریئلی لائک اینڈ رسپیکٹ. کبھی کوئی اسکینڈل مالیاتی نہیں, اپ رائٹ آدمی, اسٹریٹ سویٹ بندہ. اور
फैसला साजों और अवाम के बीच फासले बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं या हो गए हैं। अब इसको तो जितना मैं जानता हूँ आप भी जानते हो, बाकी सब जानते हैं। अच्छा, हमें लोगों के दिलो दिमाग, इस पे मुझे ना थोड़ा सा वट चढ़ा है। चांद साहब जब मिलेंगे तो मैं उनके सामने सारी कसर निकाल दूंगा। ऐसी की तैसी लोगों के दिलों और दिमागों की, क्या कहा, ऐसी की तैसी इन लोगों के दिलों और दिमागों की। ये हुक्मरान ही नहीं है जिनके पास न दिल है न दिमाग, ये माशाल्लाह उनसे भी 4 हाथ आगे हैं, जिन्हें नारों, बड़कों, भंगड़ों, खुशामदाना अलकाबात के अलावा कुछ समझ ही नहीं आता, कुछ पल्ले ही नहीं पड़ता। यानी अंदाजा लगाओ, पता नहीं 50 साल हो गए रोटी कपड़ा मकान में है, तो पता नहीं, हाँ इतना की हो गया, पीछे लग गए। वो बंदा पूछे हुए कुछ सोच समझ ते लवो, ये अचीवेबल टारगेट दे रहा है थानू फलाना टमकाना। अच्छा, मैं पहले भी सोचता हूं कि ये इन लोगों को अनपढ़ जाहिल रखना शराफिया की सोची समझी स्कीम है। इनको नेक और बद और स्याह और सफ़ेद की तमीज़ ही ना हो। शख्सियत परस्ती है क्या? ये बुत परस्ती से बदतर है। बुत के आगे माथे रगड़ो, रोते रहो, मिन्नतां खुशामदां जिन्नियां मर्जी करो, ओहदी सेहत ते की फर्क पैंदा? वो तो एवं बेजान है कि पत्थर, लकड़ी, लोहे, तांबे, पीतल, सोने का टुकड़ा है वो। इंसानों की जो पूजा शुरू करते हो ना, उनके दिमाग खराब हो जाते हैं, वो अपने हवास खो बैठते हैं। 5 ਲੱਖ ਦਾ ਮਜਮਾ ਤਾਲੀਆਂ ਬਜਾ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਆਵੇ ਹੀ ਆਵੇ, तो ਬਘਿਆੜ ਆਇਆ, तो शेर आया, तो चीता आया, तो नाग राजा आया, तो फलाना, तो उसका तो दिमाग खराब होना ही है भाई। इसलिए ठीक है, जो दिलो दिमाग जीतने होंगे, दिलो दिमाग दी ऐसी तैसी है ना, तो जित के की कर रहे हैं। चार छितरां दी मार, भुख नंग तो फुर्सत नहीं, दिल दिमाग इनके जीतने। छड़ो दवा करो, रहन दो, इंजी रहन दो, कोई गल नहीं। नदीम अफसल चंद साहब, वो की तुसी किया सी, चंद साहब का एक बड़ा मशहूर है, मुख्तारिया गल वध गई है ना जी। मरियम याद है जी हसन साहब, हाँ, मुख्तारिया गल कट गई है, मुख्तारिया तेरी ये गल कट गई है। ठीक है, दिलो दिमाग, ना दिल है ना दिमाग है, माशाल्लाह। ठीक है, 2 पाए ने बेचारे, बस ठीक है। हसन साहब, लास्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बांग्लादेश की नेशनलिस्ट पार्टी ने साबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया, जिसने शेख हसीना वाजिद के हक में गुज़श्ता इंतखाबात में धांधली का इल्ज़ाम लगाया गया। अवाम साबिक इलेक्शन कमिश्नर को घर से घसीट कर सड़क पर ले आए और उनके गले में जूतों के हार भी पहनाए। अल्लाह की कसम, जो मेरा दिल कर रहा है, मुझे ये माइक शाइक तुमने ना बांधे होते, ये मैं खड़ा होकर सलाम करता बांग्लादेशियों को। ओ होश करो, ऐसे बदकारों के साथ इससे बदतर सलूक करो। ऐसे मुल्कों में शुरू हो जाए, वो इक़्तिदार में हो तो चलो, अगर आपसे उस वक्त नहीं होता, लेकिन छोड़ो ना, इबरत का निशान बना दो, ताकि आइंदा अगर किसी को वज़ीर आज़म या फलाना को कहे ना, तो वो कहे कि भाई ये लो इस्तीफ़ा, मैंने जूतों के हार, ना जूते खाने हैं ना जूतों के हार पहनने हैं। देखो, ये जो घटिया आदमी होता है वो टुडे में जिंदा होता है। आई एम अ वेरी टुडे पर्सन। इनको याद नहीं होता कि आने वाला कल कैसा होगा। अब इसका ये मैंने वो मंजर देखा है, जूते मुझे कम लगे, इसको डेली फिराओ। वाह, बिल्कुल ठीक है। ऐसे साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। इसी नोट पर अपने व्यूअर्स से इजाजत चाहेंगे।